5 अगस्त 2019 को भारत की जानिब से जम्मू कश्मीर में किए गए गैर कानूनी इकदामात मुस्तरद मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। कौमी असम्बली ने यौम इस्तेहसाल जम्मू कश्मीर के हवाले से करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर कर ली। करारदाद में कश्मीरी अवाम की कुर्बानियों, बहादुरी और जुर्रत को खिराज तहसीन पेश किया गया। कश्मीर के तमाम सियासी कैदियों को रिहा करने का मुतालबा। अहले पाकिस्तान यकजुबान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। यौम इस्तेहसाल कश्मीर मुल्क भर में कश्मीरी अवाम से इजहारी यकजहती। मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने के 6 साल मुकम्मल। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। शहर शहर, नगर नगर भारत के 5 अगस्त के इकदामात के खिलाफ रैलियां। मुजफ्फराबाद, रावलाकोट, इस्लामाबाद, कराची, लाहौर समेत मुल्क भर में तकरीबात। मुख्तलिफ शहरों में 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की गई। शोहदाए कश्मीर को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत। इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा से डी चौक तक कश्मीर रैली निकाली गई। भूल जाएं आज से पहले क्या हुआ, आए मिलकर बैठते हैं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने अपोजिशन को फिर मुज़ाकरात की दावत दे दी। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा, नीयत अच्छी हो रास्ते निकल आते हैं। पीटीआई से इलेक्शन पर इत्तफाक़ राय हो गया था, लेकिन उन्होंने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील कर दी। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा, 26वीं आईनी तरमीम के बाद ज़ेर इल्तवा केसेस में कमी आई। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में यौम इस्तेहा। मकबूजा वादी छावनी में तब्दील। वादी में जगह जगह रैलियां। 5 अगस्त के भारतीय हुकूमत के इक़दामात के खिलाफ एहतजाज। मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में नजरबंद हुर्रियत रहनुमाओं की तस्वीर के पोस्टर्स आवेजा। भारतीय फौज ने पूरी वादी को हसार में ले लिया। वादी के मुख्तलिफ इलाकों में काबिज फौज की जानिब से नाम निहाद सर्च ऑपरेशन के दौरान गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी। भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म की। भारतीय इक़दाम का मकसद कश्मीरियों की हक़ खुद इरादियत को कमज़ोर करना था। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का यौम इस्तेहसाल के मौके पर पैगाम। कहा, रवां साल यौम इस्तेहसाल गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भारत के गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात की शदीद मज़म्मत। कहा, यौम इस्तेहसाल भारतीय बर्बरियत की एक संजीदा याद दहानी है। भारत का गैर कानूनी और नाजायज़ कब्ज़ा इलाक़ाई अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह है। पाकिस्तान किसी भी जाहरियत का भरपूर जवाब देगा। किसी ने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा तो आंखें निकाल लेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर रैली से खिताब। कहा, 6 तैयारे गिरने से भारत का गरूर खाक में मिल गया। फील्ड मार्शल की क़यादत में फ़ौज ने बड़ी कामयाबी हासिल की। पाक भारत हालिया तनाज़े ने कश्मीर के मसले को उजागर किया। भारतीय इक़दामात UN चार्टर, बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। मजीद कहा, यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर सियासी जमात के एहतजाज के ऐलान की मज़म्मत करनी चाहिए। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पाक अफवाज का कश्मीरी अवाम से मुकम्मल इजहार यकजहती। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, पाक फ़ज़ाइया और पाक बहरिया के सरबराहान का मुश्तरका बयान। भारतीय कब्जे के खिलाफ कश्मीरियों की जायज़ जदोजहद की मुकम्मल हिमायत का यादा। कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक तस्लीम शुदा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय हुकूमत की एकतरफा और गैर कानूनी इक़दामात की मज़म्मत। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम में कहा, 5 अगस्त तारीख का एक स्याह बाब है। आज का दिन कश्मीरियों के साथ अपने पुख्ता अज़्म और अखुवत के आदे का दिन है। बिलावल भुट्टो ने कहा, मसला कश्मीर को आलमी सतह पर उजागर करने पर पाकिस्तान की मुस्तकिल सिफारती और हिकमत अमली की काविशों पर फ़ख्र है। मकबूजा कश्मीर की अवाम की जुर्रत और मुज़ाहमत को भी खिराज तहसीन। 5 अगस्त मकबूजा जम्मू कश्मीर की तारीख का स्याह तरीन दिन। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कश्मीरियों को खिराज तहसीन। कहा, भारत ने आईनी हैसियत मसख करके बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी की। मोदी सरकार ने कश्मीरियों के आईनी हकूक और आज़ादी पर शब खून मारा।
مقبوضہ کشمیر کا بحران عالمی برادری کی بے حسی کا نوحہ ہے۔ امریکی صدر کی ثالثی کی پیشکش پر بھی مودی ٹس سے مس نہ ہوئے۔ 5 اگست کو بھارت نے مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی۔ یوم استحصال کشمیر پر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے پیغام دیا، کہا کشمیری اور پاکستانی آج بھارتی اقدام کے خلاف یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ مودی حکومت مقبوضہ جموں کشمیر میں مسلمانوں کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے عوام سے جینے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ پاکستان نے یوکرین میں پاکستانیوں کی مداخلت کے الزامات مسترد کر دیے۔ دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان یوکرین تنازع کے پرامن حل کا حامی ہے۔ یوکرین کے تنازع میں پاکستانی شہریوں کی شمولیت کے الزامات بے بنیاد ہیں۔ یوکرینی حکام کی جانب سے پاکستان سے تاحال کوئی باضابطہ رابطہ نہیں کیا گیا۔ الزامات کے حق میں کوئی قابل تصدیق ثبوت فراہم نہیں کیے گئے۔ حکومت پاکستان معاملہ یوکرینی حکام کے ساتھ اٹھائے گی۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف کو ترکیہ میں اعلیٰ عسکری اعزاز لیجن آف میرٹ آف دی ترک آرمڈ فورسز سے نوازا گیا۔ ترک نیول فورسز کے ہیڈ کوارٹرز آمد پر سربراہ پاک بحریہ کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف کی ترک نیول فورسز کے کمانڈر سے اہم ملاقات، دو طرفہ بحری تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مانسون بارشوں کا چھٹا طاقتور سپیل، اسلام آباد، راولپنڈی اور گرد و نواح میں تیز ہوائوں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ بالائی پنجاب، خطہ پوچوہار، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں بادل برسنے کی پیشگوئی۔ کراچی میں بادلوں کا راج، بوندا باندی کا امکان۔ گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں گلیشیئر پھٹنے اور لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ مانسون بارشوں کا چھٹا سپیل 7 اگست تک جاری رہنے کی توقع۔ ملک بھر میں مونسون طوفانی بارشیں، دریائے سندھ میں تربیلا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے چناب، جہلم، راوی اور ستلج میں پانی کا بہاؤ نارمل۔ بارشوں کے باعث تربیلا ڈیم 94%، منگلا ڈیم 61% بھر گیا۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق رواں سال مونسون بارشوں سے 164 شہری جاں بحق ہوئے۔ مختلف حادثات میں 579 شہری زخمی ہو چکے، 215 گھر متاثر، 121 مویشی ہلاک ہوئے۔ پولیس کا لاہور میں پی ٹی آئی کے متحرک کارکنوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ڈپٹی اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی معین قریشی بھی گرفتار۔ معین قریشی اراکین اسمبلی کے ہمراہ ریلی نکال رہے تھے۔ ارکان پنجاب اسمبلی اقبال خٹک، فرخ جاوید مون بھی گرفتار۔ ارکان پنجاب اسمبلی امین اللہ خان، شعیب امیر ابان، خان صلاح الدین بھی گرفتار۔ 2 روز میں 400 سے زائد متحرک رہنماؤں اور کارکنوں کو گرفتار کیا جا چکا۔ گرفتار افراد احتجاج کے انتظامات اور سہولت کاری میں ملوث تھے۔ بجٹ خسارہ 6.8% سے کم ہو کر جی ڈی پی کے 5.4% ہو گیا۔ مالی سال 2024 اور 25 میں مجموعی بجٹ خسارہ 6,168 ارب روپے رہا۔ وزارت خزانہ کی مالی سال 2024 اور 25 کی فسکل آپریشن رپورٹ جاری کر دی گئی۔ مالی سال 2024 اور 25 میں مجموعی آمدن 17,997 ارب۔ پکڑ دھکڑ اور جرمانوں کے باوجود چینی بحران بے قابو۔ سرکاری قیمت 173 روپے پر چینی کی فروخت خواب بن گئی۔ مختلف شہروں میں چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافہ۔ کراچی، لاہور اور راولپنڈی سمیت کئی شہروں میں چینی 200 سے کم نہ ہو سکی۔ لاہور کی اکبری منڈی سے چینی کی سپلائی کئی روز سے بند۔ حکومت کا 1 لاکھ میٹرک ٹن چینی درآمدگی کا ایک اور ٹینڈر جاری۔ ہر دھرم اور بے حس اسرائیل کا غزہ پر مکمل قبضے اور آپریشن میں توسیع کا نیا منصوبہ۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو نے منصوبے پر مشاورت کے لیے کابینہ کا اجلاس آج طلب کر لیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مجوزہ منصوبے میں ان علاقوں میں فوجی کارروائیاں شامل ہیں جہاں یرغمالی رکھے جانے کا شبہ ہے۔ اسرائیلی فوج کی امداد کے منتظر بے بس فلسطینیوں پر وحشیانہ فائرنگ۔ پناہ گزین کیمپس پر بمباری میں مزید 74 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 61,000 کے قریب پہنچ گئی۔ امریکی صدر کا بھارت پر مزید ٹیرف لگانے کا اعلان۔ مودی کا گودی میڈیا بوکھلاہٹ کا شکار۔
ट्रंप की भारत के खिलाफ सख्त मुआशी पॉलिसियों पर भारतीय मीडिया ने अमरीकी सदर को आड़े हाथों ले लिया। कहा ट्रंप बेशर्मी से खुद पसंदी में डूबा हुआ है। ट्रंप को नाअहल करार देने की बेशुमार वजूहात हैं। मोदी के गोदी मीडिया के मुताबिक इजाफी टैरिफ के ऐलान ने मोदी की नाकिस मुआशी पॉलिसियों का पोल भी खोल दिया। रूस से मुल्हिका इलाकों में मिसाइल नस्ब किए जाने का इम्कान। रूस अब बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल्स की तैयारी, जांच या तैनाती पर खुद पर आयद पाबंदियों को तस्लीम नहीं करता। रूसी वजारत खारजा के मुताबिक रूस को खतरात लाहक हैं। हालात बदल चुके, अब INF मुआहदे के पाबंद नहीं। मुआहदा दरमियानी और कम फासले की मिसाइलों पर पाबंदी से मुताल्लिक है। पाक वेस्ट इंडीज वनडे सीरीज कौमी स्क्वाड फ्लोरिडा से वेस्ट इंडीज पहुंच गया। खिलाड़ी कल ब्रायन लारा क्रिकेट स्टेडियम में ट्रेनिंग करेंगे। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान 3 वनडे मैचेस की सीरीज 8 अगस्त से शुरू होगी। अदाकारा और हिदायतकारा शमीम आरा को मदाहों से बिछड़े 9 बरस बीत गए। 100 से ज़ायद फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए। शमीम आरा तवील अलालत के बाद 5 अगस्त 2016 को लंदन में 78 बरस की उम्र में अपने खालिक हकीकी से जा मिली। और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीख रकम 100 इंडेक्स पहली बार 1,43,000 की सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स 1,43,203 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड।